दोबारा ये यहाँ नजर आए तो इसे गोली मार देना। बाबा मर गया तुम्हारा बाबा, मेरा दिल क़यामत तक बैन करेगा तुम्हारे फ़रेब पर। जश्न मनाओ, आप अपनी बेटी के हाथों फिर लुट गए हो। दूसरी मोहब्बत और इतनी गहरी बातें। मोहब्बत भले ही दूसरी हो, लेकिन इश्क पहला है। फजर मर चुकी है और ऐसे मरी है कि आज के बाद इस घर से उसकी कब्र पे भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मामा पता है जहाँ वो होती है रंग बातें करते हैं, हवाओं से खुशबू आती है। मेरा सर तो पहले ही मेरी ज़मीर की अदालत में छोड़। ये कोई माफी मांगने नहीं आए, बेटे की मशूकी को रिश्ते में बदलने आए हैं। यार उसका बाप होता है शेर। भूख टल चुकी है, आग लग चुकी है। मौलवी साहब, मरहूमा का नाम फजर बिन्त शुजात था, दुआई मगफिरत करें। नाजरीन, ड्रामा सीरियल शेर की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त बनने वाली है। नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं और शुजात बड़ी ही बेसब्री के साथ इस बात का इंतज़ार कर रहा होता है कि शेर के घर वाले आकर उससे माफ़ी मांगेंगे और अपने बेटे शेर की जान की भीख भी मांगेंगे, तो शुजात अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उनसे फ़ैसले करवाएगा और वो ज़मीन भी वापस ले लेगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला और शुजात को तो उस वक्त बहुत बड़ा झटका लगेगा जैसे ही वो शेर को गाड़ी से उतरते हुए देखेगा। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। वो तो यही समझ रहा होता है कि शेर अब तक उसकी बेटी के कब्ज़े में है, लेकिन यूं शेर को अपने आमने सामने अपने ही घर में देखना शुजात से ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही होती और शुजात वहाँ से गुस्से में चला जाता है। और शेर जैसे ही गाड़ी से उतरेगा, शेर की माँ उसको समझाने की कोशिश यही करेगी, हम उनके घर रिश्ते की बात करने के लिए आ तो गए हैं, लेकिन मैं ये बात जानती हूँ तुम्हारी और फजर की शादी कभी भी नहीं हो सकती। तो शेर अपनी माँ से यही बात करेगा, आप भी ये बात जानती हैं मैं जो ज़िद करता हूँ उसे पूरी करके ही रहता हूँ, चाहे मुझे ज़मीन आसमान एक करना पड़ा तो मैं कर दूंगा, लेकिन मैं फजर से शादी हर सूरत में करूँगा। शेर के सारे घर वाले फजर के घर के अंदर चले जाएंगे और जैसे ही सब लोग शेर को वहाँ पर देखेंगे तो उनके पाँव तले से ज़मीन निकल जाएगी। और काका साहब भी यही समझ रहे होते हैं, बरसों पुरानी ज़मीन उनको मिलने जा रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और ताज को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा। ताज भी यही चाह रही होती है कि शेर की जान चली जाए और उनका गुरूर टूट जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। और शेर जैसे ही घर के अंदर आएगा, वो आकर सबसे पहले काका साहब को सलाम करेगा, लेकिन काका साहब उसके सलाम का कोई भी जवाब नहीं देंगे, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होंगे। तो शेर काका साहब से यही बात करेगा, हमारे बड़ों ने जो दुश्मनी शुरू की थी, मैं आज उस दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए आया हूँ और मैं इस दुश्मनी को रिश्तेदारी में बदलना चाहता हूँ। और ताज और काका साहब जैसे ही ये बात सुनेंगे, उन्हें तो पहले ये बात समझ नहीं आएगी कि आखिरकार ये क्या बात करना चाह रहे हैं। तो शेर उनसे यही बात करेगा, हमारी ख़ानदानी दुश्मनी ऐसे ही ख़त्म की जा सकती है अगर मैं डॉक्टर फजर से शादी कर लूँ। और ताज जैसे ही ये बात सुनेगी, उसके तो पाँव तले से ज़मीन निकल जाएगी, उसे बहुत बड़ा झटका लगेगा और वो गुस्से में शेर की इंसल्ट करना शुरू कर देगी। तो शेर उसे भी समझाने की कोशिश करेगा कि आखिरकार हम कब तक ऐसे लड़ते रहेंगे, एक ना एक दिन हमें ये ख़ानदानी दुश्मनी ख़त्म करनी ही होगी। और ये दुश्मनी उसी सूरत में ख़त्म हो सकती है जब हम अपनी दुश्मनी को रिश्तेदारी में बदल लें, लेकिन आप मुझे नहीं लगता कि ऐसा चाहती है, इसी वजह से आप ऐसी बातें कर रही हैं। और ताज को बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा और ताज वहाँ से चली जाएगी। ताज यही सोच रही होती है कि उसके पास सबसे बेहतरीन मौका है कि वो शुजात को जाकर बताए कि उसकी बेटी ने क्या गुल खिलाया है, इसीलिए वो अपने भाई के पास जाएगी और जाकर उसे यही बात बताएगी, तुम्हारी बेटी ने आज एक मर्तबा फिर हमें रुस्वा कर दिया है, तुम तो यही समझ रहे थे कि तुम्हारी बेटी ने तुम्हारा सर फख्र से बुलंद कर दिया है और वो तुम्हारे इशारे की मुंतज़िर है, जैसे ही तुमने इशारा दिया वो शेर की जान ले लेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। उसने तो उल्टा शेर का इलाज किया है और उसे बिल्कुल ही ठीक कर दिया है। और आज शेर हमारे घर डॉक्टर फजर का रिश्ता मांगने के लिए आया है। और शुजात जैसे ही ताज की ये बात सुनेगा, उसके तो पाँव तले से ज़मीन निकल जाएगी, उस पर क़यामत टूट पड़ेगी और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा और वो चिल्लाकर फ़जर का नाम लेता है। और वहीं दूसरी तरफ फ़जर भी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी होती है। फ़जर ये बात जानती है कि उसका बाप इस शादी के लिए कभी भी राज़ी नहीं होगा। उसका बाप तो यही चाह रहा होता है कि वो शेर की जान ले ले, लेकिन उसने शेर की जान नहीं ली, उल्टा शेर उसके घर उसका ही रिश्ता मांगने के लिए आया है। और शुजात अपनी बेटी
فجر کے پاس پہنچ جائے گا اور اس پر بہت زیادہ غصہ کر رہا ہوگا، اور شجاعت اپنی بیٹی فجر کا ہاتھ پکڑ کر اسے گھر سے باہر نکالنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، تو فجر اپنے باپ کی منتیں کر رہی ہوتی ہے اور اسے یہی بات کر رہی ہوتی ہے، آپ ایک مرتبہ میری بات تو سن لیں، میں آپ کو سب سمجھاتی ہوں۔ لیکن شجاعت اپنی بیٹی کی کوئی بھی بات سننے کے لیے بالکل بھی راضی نہیں ہو رہا ہوتا، اور وہ زبردستی اپنی بیٹی فجر کو گھر سے باہر نکال رہا ہوتا ہے اور اپنی بیٹی فجر سے یہی بات کر رہا ہوتا ہے، میں نے تمہیں دوسرا اور آخری موقع دیا تھا، تم نے ایک مرتبہ پھر میرا سر جھکا دیا ہے، اب میں قیامت تک تمہارا چہرہ نہیں دیکھوں گا اور میں تمہیں کبھی بھی اپنی بیٹی بھی تسلیم نہیں کروں گا۔ اور جیسے ہی شیر دیکھے گا کہ شجاعت زبردستی فجر کو گھر سے باہر نکال رہا ہے، تو شیر فوری طور پر آئے گا اور شجاعت کو روکنے کی کوشش کرے گا، اور فجر کی ماں بھی شجاعت کو روکنے کی کوشش کرے گی، لیکن شجاعت اسے بھی دھکا دے دیتا ہے اور زبردستی فجر کو گھر سے باہر نکال دیتا ہے۔ اور جیسے ہی وہ گھر کے باہر جائے گا تو سامنے ہی شیر کی گاڑی کھڑی ہوگی، تو وہ زبردستی ڈاکٹر فجر کو شیر کی گاڑی میں بٹھا دیتا ہے۔ اتنی دیر میں شیر اور باقی سارے گھر والے بھی وہاں پر پہنچ جائیں گے، اور شیر شجاعت کو سمجھانے کی کوشش کرے گا اور اسے یہی بات کرے گا، جیسا آپ سمجھ رہے ہیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، میں تو یہ دشمنی ختم کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ آپ یہ دشمنی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ شجاعت شیر سے یہی بات کرے گا، تم ہمارے مہمان ہو اور ہمارے گھر میں آئے ہوئے ہو، اسی لیے میں تمہیں کچھ نہیں کہہ رہا، تمہارے لیے بہتر یہی ہوگا کہ ابھی کے ابھی تم یہاں سے دفع ہو جاؤ اور فجر کو بھی لے جاؤ، میں قیامت تک اس کی شکل نہیں دیکھوں گا، میرے لیے آج میری بیٹی مر چکی ہے۔ اور شیر کی شجاعت کوئی بھی بات نہیں سنے گا، اور فجر بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی، اسے اس بات کی امید نہیں ہوتی کہ اس کا اپنا سگا باپ بھی اس کے ساتھ ایسا کچھ کر سکتا ہے، اور شجاعت فوری طور پر اپنے گھر کے اندر آئے گا اور گھر کے سارے دروازے بند کر دیتا ہے اور سارے گھر والوں سے یہی بات کرتا ہے، فجر آج سے ہم سب لوگوں کے لیے مر چکی ہے، اور وہ ایسی مری ہے کہ ہم میں سے کوئی اس کی قبر پر بھی نہیں جائے گا، اور میں نہیں چاہتا کہ آج کے بعد ہمارے گھر میں سے کوئی بھی اس کے ساتھ رابطہ رکھے، اگر کسی نے بھی اس کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی یا اس سے بات کرنے کی کوشش کی تو میرا اس سے بھی رشتہ ختم ہو جائے گا۔ اور شجاعت بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے، وہ کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اس سب میں تاج بہت زیادہ خوش ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ تو شروع سے یہی چاہ رہی ہوتی ہے کہ فجر کی یا تو شادی ہو جائے یا شجاعت اسے اس گھر سے نکال دے، اور آخر کار ہی شجاعت نے اسے اس گھر سے نکال ہی دیا ہوتا ہے۔ اب فجر کے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہوتا اور نہ ہی اس کے پاس کوئی اور دوسرا ٹھکانہ ہوتا ہے، اسی لیے شیر اس کو اپنے گھر اپنے ساتھ لے کر آئے گا، لیکن فجر کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی ہوتی ہے۔ فجر یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی کہ اس کا اپنا باپ ہی اس کو گھر سے نکال دے گا، لیکن شجاعت نے ایسا ہی کیا ہے، کیونکہ شجاعت نے پہلے ہی فجر کو وارننگ دی تھی، اگر اب کی دفعہ اس نے اس کا مان توڑا تو وہ کبھی بھی اس کو معاف نہیں کرے گا۔ شیر بھی بہت زیادہ پریشان ہو چکا ہوتا ہے، کیونکہ اس سب کا شیر قصوروار کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو بھی سمجھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ فجر نے یہی بات کی تھی کہ اس کے گھر والے اس رشتے کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن شیر نے اس کی بات کا اعتبار نہیں کیا ہوتا، اور اسی وجہ سے آج فجر اپنے گھر سے بے گھر ہو چکی ہوتی ہے، اور شجاعت بڑی ہی بے صبری کے ساتھ اس بات کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ شیر کے گھر والے آ کر اس سے معافی مانگیں گے اور اپنے بیٹے شیر کی جان کی بھیک بھی مانگیں گے، تو